तो मैं आप दोस्तों से तमाम से ये गुजारिश करता हूं कि सब इकट्ठे हो जाओ, छोड़ो ये सारी मुखालफतें। अगर इदारे के साथ मुखलिस हो, बाकी इलेक्शन जब होगी हर किसी को हक है, मुझे भी हक है, मैं भी इलेक्शन लड़ूंगा। अगर मेहनत कशों ने मुझे सिलेक्ट किया तो मैं उनकी बात रखूंगा और लड़ूंगा। लेकिन इलेक्शन से पहले तमाम मुखालफत भुलाकर जितनी भी ट्रेड यूनियन रजिस्टर हैं या अन रजिस्टर हैं जो सियासी सूझबूझ रखते हैं, मैं उन तमाम को ये पैगाम देता हूं कि खुदारा एक हो जाओ। जो रिटायर हो गए हैं, जो हाजिर सर्विस है, जो रिटायर होने के करीब हैं, तमाम इकट्ठे हो जाओ। हमारे एजेंट है इस वक्त तो सिर्फ ये है कि जो ये लिस्ट जमा कराइए, इसका मुकाबला करना है। किसी भी सूरत में हम ये कबूल नहीं करेंगे। और दूसरी चीज़ ये है कि पाकिस्तान स्टील मिल को बिकने या निजकारी नहीं होने देंगे, इसको चलाया जाए। इस नुक्ते पे इकट्ठे हो जाओ। पाकिस्तान स्टील मिल के तमाम रिटायर उन मेहनतकश दोस्तों बुजुर्गों को यकमुश्त पैसे दिए जाएं, इस बात पर इकट्ठे हो जाओ। और तीसरा, उन रहजनों को, उन शराबियों को, उन जानियों को, उन करप्ट इंतजामिया के लोगों को गिरफ्तार करो, उनसे वो रकम वसूल करो। रियाज हुसैन मंगी का 2004 में 6 अरब का करप्शन है, मेरे पास सबूत है और मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहा हूं, उसमें मैं सबूत भी दूंगा मीडिया को। और इसको क्यों नहीं गिरफ्तार कर रहे? इसको तो जीपी नंबर की गाड़ी दी हुई है, क्योंकि ये अगर इस मुल्क की, इन मुल्क के इदारों की ये रस्म है, ये तकद्दुस है कि करप्ट तरीन बंदे को, जानी शराबी बंदे को अगर इस तरह अहमियत देनी है, इदारों में होली सोली का मालिक बनाना है, तो फिर ये कसूरवार जो हम कर रहे हैं, ये गुनाह कर रहे हैं, हम तो करेंगे। हम तो चोर को चोर कहेंगे, भाई आप हमें फांसी लगा दो। हम जानी को, हम शराबी को कभी नेक नमाजी नहीं कह सकते। ये हमारे अल्लाह का भी हुक्म है। और मेरे साथ अपने रब की ताकत साथ है, मेरा रब मेरे साथ है। बाकी किसी कुव्वत ने कोई कसर नहीं छोड़ी है यासीन जामड़ों की टीम को मिटाने की, इंसाफ लेबर यूनियन को दफन करने की, किसी शख्स ने कोई कसर नहीं छोड़ी है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसको रखे उसको कौन जो है मिटा सकता है। तो मेरा यकीन है अपने रब पर और मेरा ईमान है अपने रब पर, और अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान के नाते। और आज 21 रमज़ान का रोज़ा है मुझे, मैं उस 21 रमज़ान हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शहादत का वास्ता देता हूँ अल्लाह पाक को कि इन जालिमों को गर्क करे खुदा, और इन मेहनत कशों को अल्लाह ताला हिम्मत दे, मेरा साथ दें। इन जालिमों के हाथ मैं काटूंगा इंशाल्लाह, इनके पैर मैं काटूंगा, इनकी आंखें जो गलत तरीके से देख रही हैं, मजदूरों के हुकूक दबाना चाह रही हैं और इदारे को तबाह करना चाह रही हैं, इनको हम मिटाएंगे इंशाल्लाह ताला। और तहरीक इंसाफ को मैं ये अपील करता हूं कि खुदा का वास्ता है, अपने होश में आओ और इन जालिमों का रोकथाम का कोई रास्ता निकालो। और लेबर विंग, इंसाफ लेबर विंग जो हमारी तहरीक इंसाफ की फेडरेशन है, जिसमें हमारे ब्रिगेडियर साहब हैं, जनरल सेक्रेटरी सरवर कुरैशी साहब हैं, सैयद बाशानी साहब हैं, और गुल नमरोज साहब हैं, जैनुल आबदीन खिलजी साहब हैं, अब्दुल्ला भाई हैं, और जितने भी हमारे दोस्त हैं लेबर विंग में, मैं इनसे भी गुजारिश करता हूं कि पार्टी को आप जो है ये चीज़ बताओ कि ये ज्यादती कर रहे हैं मजदूरों के साथ। खान साहब, ये आपका मिशन नहीं है, नहीं ये आपका मंशूर है। ये जालिम कहां से आ गए, किसने भर्ती कर दिए हैं? जो मजदूरों को निकाल रहे हैं, मजदूरों के दिन पर निकाल रहे हैं, तो इससे बड़ा और क्या कत्ल करेंगे हमारा ये? इन कातिलों को फिल फौर गिरफ्तार करो और इनको डिसमिस फ्रॉम सर्विस करो। नहीं चाहिए ऐसे हमें कातिल, ये कर्नल जैसे रिटायर कातिल हमें नहीं चाहिए। ये यहाँ कत्ल करवाना चाह रहे हैं, और यहाँ पे जब लाशें गिरेंगी तो तहरीक इंसाफ, तब आपको होश आएगा। वजीर आजम पाकिस्तान, उस वक्त आपकी आंखें खुलेंगी। जितने मिनिस्टर MP MNA को मैं बता चुका हूं ये चीज, उस वक्त आपको होश आएगा जब यहाँ पे लाशें गिरेंगी, जब यहाँ से दफन और कफन का सिलसिला शुरू होगा, उस वक्त आपको होश आएगा। इन दो कातिलों को आप काबू नहीं कर सकते, या तो आप इनको इधर भेज दो, हम आपको काबू करके दिखाते हैं इनको। ये वहां बैठकर जितने भी ये कातलाने हमले कर रहे हैं, कर्नल तारिक और कैप्टन बाबर मसीह, इन दोनों को मेरा ये पैगाम है, अगर अपने बाप के तुखम से पैदा हुए हो तो फिर स्टील मिल में आ जाओ, क्योंकि स्टील मिल का मजदूर बड़ी शिद्दत से आपका इंतजार कर रहा है, बड़ी शिद्दत से आपको देखना चाह रहा है।
آپ آؤ تو صحیح ادھر، آتے ہی آپ نے قتل شروع کر دیا اور ویڈیو پیغام دے رہے ہو ڈیلی کہ اس مزدور کی گردن اڑا دو، اس مزدور کی یہ جو ہے نا انکریمنٹ مار دو۔ ارے ان مزدوروں کو دیا کیا ہے؟ 12 سال سے تو ان مزدوروں کی تنخواہ نہیں بڑی ظالموں، خدا کا قہر نازل ہو تمہارے گھروں میں، کرونا داخل ہو، پروردگار یہ ساری کرونا ان ظالموں کے گھر میں داخل کر دے اور ان ظالموں کو مٹا دے، یا پھر ہمیں اتنی جرت دے کہ ہم ان کو مٹائیں۔ تو آخر میں یہی بات کروں گا ان ٹریڈ یونینوں کے کہ ان کے اعلیٰ نہیں بنو دوستو، ٹاؤٹ نہیں بنو۔ ہمارے خلاف آپ اپلیکیشنیں دے رہے ہو، آپ کا الیکشن کا نشہ آپ کا ہم پورا کریں گے، لیکن انتظامیہ پاکستان اسٹیل مل جو گھنونا کھیل کھیلنے جا رہی ہے مزدوروں کے ساتھ، اس سے پہلے کہ تم یہ ٹاؤٹ ثابت ہو جاؤ اور تمہیں قبر میں بھی معافی نہ ملے، معاشرے میں بھی کوئی معاف نہ کرے آپ کو، خدا کا واسطہ ہے ان کے پیچھا ان کا چھوڑ دو، مزدور بنو، مزدور کی رہنمائی کرنا سیکھو اور مزدوروں کے ساتھ اچھے لگو گے، کیونکہ آپ کو کچھ نہیں دیں گے۔ یہ جن کو استعمال کر رہے ہیں ان کا حشر آپ نے دیکھ لیا کہ ان کا بھی حشر یہ کیا کر رہے ہیں، اور استعمال ہونے والے آفیسر میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ ان کے آرڈر پہ اپنے کپڑے مت اتارو، یہ آپ کے بھی قاتل ہیں۔ ابھی تو آرڈر آپ کا آ گیا نا کہ تمام کی لسٹیں بنا کے بھیج دو، لیکن ان لوگوں کو پرواہ نہیں ہوگی جنہوں نے کرپشن کی ہے، جن افسروں نے کرپشن کی ہے ان کو ادارے کی اور نوکری کی پرواہ نہیں ہوگی، لیکن کئی سینکڑوں ایسے افسر ہیں جو ایماندار افسر ہیں، جنہوں نے کرپشن کو اہمیت نہیں دی، جنہوں نے کرپشن نہیں کی، ان لوگوں کو نوکری کی ضرورت ہے۔ ان افسروں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ ہمارا ساتھ دیجئے، ہم وہ اسٹیک ہولڈر سی بی اے ہیں اور ہم سے کوئی مشاورت نہیں کی جا رہی، یہ قانونی جرم ہے، ون سائیڈڈ رانگ، یہ جو ون وے ٹریفک چلانا چاہ رہے ہیں یہ قابل قبول نہیں ہوگی ان کی، جب تک اسٹیک ہولڈر اس معاہدے پہ سائن نہیں کرے گی یہ کوئی معاہدہ کمپلیٹ نہیں کر سکتے۔ لیکن یہ دہشت پھیلا رہے، مزدوروں کو پریشانیوں میں اضافہ کر رہے ہیں۔ تو محنت کش دوستو، عید پہ اگر نئی چپلیں آپ کو ملتی ہیں تو لے لیجئے، لیکن پرانی چپلیں سنبھال کر رکھ لیجئے گا، یہ بڑے کام کی ہیں اور یہ بڑا کام دیں گی، اور ان کے گلوں میں ہم ہار ڈالیں گے ان پرانی چپلیوں کا بنا کر، اور ان کو بتائیں گے کہ مزدور کے ساتھ ٹکر کیسے لیا جاتا ہے۔ یہ مزدور سارا ملک چلا رہے ہیں اور چند ڈبے اور ریٹائر کھوکھے ہمیں نکالیں گے، یہ ان کی جرت، یہ ان کی مجال، ان کو چیر نہ دیں گے ہم کہ ہماری نوکری اور ہمارے بچوں کو یہ اغوا کروائیں گے، یہ قتل کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ جب تک رب نہ چاہے کچھ نہیں ہو سکتا، زندگی دیتا بھی رب ہے، لیتا بھی رب ہے، اور رزق دیتا بھی رب ہے اور لینا بھی اسی کا کام ہے۔ یہ چند کھوکھے جو ہے یہ جو وہاں سے ببکیاں مار رہے ہیں، میری پارٹی کو گمراہ کر رہے ہیں، اظہر صاحب کو، حماد اظہر صاحب کو گمراہ کر رہے ہیں، میری آڈیو سنا کے کہ جامڑوں کی دیکھو یہ کیا کہہ رہا ہے۔ جامڑوں پہ جب ظلم کرو گے تو جامڑوں سے کوئی اچھی امید رکھو گے کیا؟ جب میرا گریبان پکڑو گے تو میں آپ کو کوئی سلام کروں گا کیا؟ میں تو آپ کی شرٹ اتار کے آپ کو ننگا کر دوں گا، کیونکہ میری عزت سے بڑھ کر آپ کی عزت نہیں ہے، مزدور کی عزت سے بڑھ کر آپ کی عزت نہیں ہے۔ جب مزدور کی عزت نفس مجروح کرو گے تو تمہاری عزت نفس محفوظ نہیں رہے گی۔ یہ بے شک جا کے ہمارے وزیر اعظم پاکستان کو بھی آڈیو سنوا دو۔ جب تک آپ ادارے کو چلانے کی بات نہیں کرو گے، جب تک محنت کشوں کو حقوق دینے کی بات نہیں کرو گے تو جامڑوں کے منہ سے کوئی اچھی بات آپ کے لیے نہیں نکلے گی، کیونکہ جب میرا گھر گراؤ گے تو میں آپ کو کیا دعائیں دوں گا، پھولوں کے ہار ڈالوں گا۔ انڈرسٹوڈ بات ہے کہ عزت کرو گے تو عزت کریں گے۔ ہم کوئی ڈاکو نہیں ہیں، ہم کوئی چور نہیں ہیں۔ آپ چوروں کی تو رہنمائی کر رہے ہو، چوروں کو تو سپورٹ کر رہے ہو، زانیوں اور شرابیوں کی تو سپورٹ کر رہے ہو۔ یہ آپ کی تربیت ہے، یہ آپ کے ماں باپ نے آپ کو یہ تربیت دی ہے، یہ آپ کی سروس میں تربیت ہوئی ہے جو وہاں سے ریٹائر ہو کے ہمارے گلے آگے پڑے ہو۔ تو محنت کشو تیار ہو جاؤ، ہر سطح پہ یاسین جامڑو اس کی ٹیم مقابلہ کرے گی، اور ٹریڈ یونینوں کو میں یہ پھر گزارش کرتا ہوں کہ مخالفتیں چھوڑ کر
अगर आप वाकई ट्रेड यूनिस्ट हो और ट्रेड यूनिस्ट के अलग से वाकिफ हो तो फिर कोई बड़ा छोटा नहीं है। जो कानूनी राइट्स हमें हैं उस कानून का फ़ायदा हम आपको देंगे। जो आपकी सोच है, जो आपकी एक कदम होगा, उस कदम को साथ लेके हम जब बढ़ेंगे, कतरे कतरे से दरिया बनेगा। जो आपकी सलाहियत होगी आप सलाहियत इस्तेमाल करो, जो मेरी सलाहियत होगी मैं इस्तेमाल करूंगा, जो अगले की सलाहियत होगी वो इस्तेमाल करेगा। इंशाल्लाह ताला इसकी बेहतरी निकलेगी और बेहतर हल होगा। और ये जो साजिशें पैदा कर रहे हैं, ये साजिशी टोलों को बाहर निकाल कर फेंकेंगे इंशाल्लाह ताला। और हम वज़ीर आज़म पाकिस्तान से फिर पुरज़ोर अपील करते हैं कि इनका फिल फौर नोटिस ले। और ये कैबिनेट का फैसला भी हुआ है कि जो बगैर इतला के, बगैर अप्रूवल के भर्ती किए गए। मैं चीफ ऑफ स्टाफ आर्मी से भी अपील करता हूँ, अगर आप महबूल वतन हैं, इस पाकिस्तान से अगर आपको प्यार है तो फिर ये आपके इदारे से रिटायर होकर आएँ। इनको ये कह दो कि ये मजदूरों का कत्ल करना छोड़ दें। अगर ये मजदूरों का कत्ल करेंगे तो फिर ये महफूज ये भी नहीं रहेंगे और नाम आपका बदनाम हो रहा है। रिटायर कर्नल ये नाम आ रहा है, रिटायर कैप्टन ये नाम आ रहे हैं। तो खुदारा फौज का एक मकाम है, उसका एक तकद्दुस है, उसका एक काम है इस मुल्क के लिए, उसकी कुर्बानियां हैं। तो ये रिटायर होकर एक फौज के इदारे को भी बदनाम कर रहे हैं और यहाँ पे वो सोर्सेज इस्तेमाल करके हमारे मेहनत कशों को डिसमिस भी कर रहे हैं, हमारे मजदूरों की विदाउट पे भी भेज रहे हैं, हमारे मजदूरों को हरासा भी कर रहे हैं और हमारे मजदूरों को मुझ समेत धमकियां भी दे रहे हैं कि हम आपको उठवा देंगे, इस फोरम से उठवा देंगे, उस फोरम से उठवा देंगे। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ ऑफ स्टाफ आर्मी पाकिस्तान, मेरी आपसे गुजारिश है कि मैं एक मजदूर हूँ, मेहनत कश हूँ, छेनी हथौने से अपना काम करता हूँ और मुझे खुदारा दूसरे ट्रैक पे न ले जाया जाए। मैं आपसे अपील करता हूँ, एक मौजूद शहरी हूँ, मैं एक मजदूर हारी का बेटा हूँ और मुझे फ़ख्र है अपने वालिद साहब पे कि मुझे उसने हक और हलाल का सिखाया है, खिलाना सिखाया है, मेहनत करना सिखाइए। मैं मेहनत करके कमा कर अपने बच्चों का पेट पालना चाहता हूँ। मुझे ये दहशतगर्द बनाना चाह रहे हैं, जो कि ये 20 एफआईआर पहले कटवा चुके हैं, अभी भी डेली के बिना पे कोई ना कोई वाकया ड्रामा करके एफआईआर की भी कोशिश करते हैं और मुझे डिसमिस फ्रॉम सर्विस की भी कोशिश करते हैं। जब ये काम मुझसे इन्होंने कर लिया तो फिर मुझसे भी कोई उम्मीद कोई न रखे अच्छी, फिर जो मुझसे होगा मैं करूँगा। तो मैं आखिर में आपसे यही गुजारिश करूँगा कि मैं एज ए पाकिस्तानी, एज ए मजदूर, एक हारी का बेटा हूँ, मजदूर हूँ, मुझे मजदूर रहने दिया जाए, ना मुझे किसी ट्रैक पे ले जाया जाए जिसमें ये कैप्टन बाबर, रियाज हुसैन मंगी की करप्शन की दास्तानें मेरे पास किताब भरे हुए, फोरेंसिक ऑडिट रिपोर्ट हुई है, उसमें इनके नाम है। 6 अरब का करप्शन किया है इसने, माल कम करने की जो है ना, रेट कम करके माल बेचा है। इन्होंने पाकिस्तान स्टील मिल को तबाह किया है। हमारे ऊपर एफआईआर काटी जा रही हैं, हमारे ऊपर हमें ऐसे समझा जा रहा है जैसे मैं मोदी का एजेंट हूं, इस तरह मुझे समझा जा रहा है। मैं एक पाकिस्तानी हूं, पाकिस्तान के लिए दर्द रखता हूं और पाकिस्तान के इदारे के लिए मरना और मिटना जानता हूं। इसको मिटने नहीं दूंगा मैं। जिससे पाकिस्तान का नाम जुड़ा हो उसके लिए मेरी जिंदगी भी कुर्बान है, मेरी जान भी कुर्बान है। पाकिस्तान स्टील मिल को औने पौने दामों इन हरामियों के हाथों में नहीं बिकने दूंगा, न बेचने दूंगा। ये पूरी तहरीक इंसाफ भी सुन ले, ये पूरी वो माफिया भी सुन ले कि मैं औने पौने दामों पाकिस्तान स्टील मिल को नहीं बिकने दूंगा। मेरी गुजारिश है पाकिस्तान स्टील मिल को चलाया जाए, हम चलाने की सलाहियत रखते हैं। हमने आपको पहले भी कहा है कि रशिया के जरिए इसको चलाओ, ये आपके ऊपर अभी दबाए, डेली हर महीने जो है आपके ऊपर कर्जा चढ़ रहा है और ये माफिया आपको उस ट्रैक पे लेकर ही नहीं आ रही। रजाक दाऊद साहब ने जो ख्वाब दिखाए हमारे वजीर आजम साहब को और मिनिस्टरों को गुमराह करके वो खुद चला गया। अभी ये 3 जो है दहशतगर्द हमारे लिए छोड़ गया है, जिनकी बैठ के इस्लामाबाद में हर फोरम पे सपोर्ट की जा रही है। तो मेहनत कशो, ताकत मजदूर है, ताकत इस मुल्क की अवाम है और कोई ताकत पे हम यकीन नहीं रखते
اور اگر طاقت ہے تو میرے رب کی طاقت ہے، وہ طاقت حق اور سچ کے ساتھ ہوگی۔ انشاءاللہ تعالی حق اور سچ کا بول بالا ہوگا، ان تینوں پٹھوں کا منہ کالا ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی ان کا منہ کالا کر کے پورے پاکستان میں ان کو گھمائیں گے اور بتائیں گے مزدوروں کو اور پورے ملک کو کہ یہ قاتل تھے، قاتل ہیں، یہ رہزن ہیں، یہ شرابیوں کے رکھوالے ہیں، یہ زانیوں کے رکھوالے ہیں، یہ رہزنوں کے رکھوالے ہیں، اور یہ پاکستان جیسے ادارے کو، پاکستان اسٹیل مل جیسے ادارے کو، ایٹمی قوت کو یہ تباہ کرنے آئے، یہ معیشت پاکستان کو اس کو تباہ کرنے آئے۔ یہ حق ان کو کسی نے نہیں دیا ہے اور نہ ہم ان کو یہ کام کرنے دیں گے۔ آخر میں اپنے شہر کے ساتھ اپنی جگہ لوں گا اور پھر اپنے ٹریڈ یونین کے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ہم خط بھی آپ کو دیں گے، اور اس خط کے ذریعے ایک میٹنگ کا اور ٹائم مقرر کریں گے، اس میں لکھا ہوگا، اس میں تمام دوست شرکت کریں اور لاہ عمل بنائیں۔ جو لاہ عمل بنائیں گے جدوجہد کا، وہ مزدوروں کے آگے ہم رکھیں گے، اور عید کے فوراً بعد ہم جدوجہد کا آغاز شروع کریں گے، اور وہ اسٹریٹجی ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح کرنی ہے۔ وہ ویڈیو کے ذریعے دیں گے، اگر کرونا وائرس رہی تو ہم کرونا کے دوران بھی ہم احتجاج کریں گے۔ جب ہمارا گھر گرے گا تو ہم کرونا کو نہیں دیکھیں گے، نہ ہم ان کی SOP کو دیکھیں گے، نہ ہم ان کے پھر قانون کو دیکھیں گے۔ ہم پھر اپنے روزگار کے لیے، ہم نے اپنے بچوں کی زندگی بچانے کے لیے، ان کے روزگار بچانے کے لیے ہم نکلیں گے روڈوں پہ، ہم نکلیں گے سڑکوں پہ، ہم نکلیں گے پریس کلبوں پہ، ہم نکلیں گے اسلام آباد کی طرف۔ ہم چپ نہیں بیٹھیں گے کہ چپ بیٹھ کے کرونا کے خوف سے اور کرونا کے اس عذاب سے یہ جو ناجائز فائدہ اٹھا تم بچو گے نہیں۔ یہ آج کا ایسا مقدس دن ہے، حضرت علی علیہ السلام کی شہادت کا دن ہے، یہ دعا رائگان نہیں جائے گی۔ یہ میں دعا کرتا ہوں کہ تم تباہ و برباد ہو جاؤ گے۔ یہ فیصلہ فوراً واپس لو، یہ جو لسٹ بنا کر بھیجی ہے ظالموں، یہ واپس لو، ورنہ بچو گے تم بھی نہیں۔ اس ظلم میں اگر ہم پسیں گے، اس چکی میں اگر ہم پسیں گے تو تم بھی چین سے نہیں بیٹھو گے، تم بھی گھروں میں AC میں سو گے نہیں، لگژری گاڑی میں گھومو گے نہیں، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ تو محنت کش دوستوں، ساتھیوں، لوگ کچھ بھی کہتے رہیں، یاسین جامڑوں کی ٹیم آج بھی تیار ہے، اسی جوش اور جذبے کے ساتھ تیار ہے، اس ظالم کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ ٹریڈ یونینیں ملتی ہیں تو میرے بھائی ہیں، میرے بزرگ ہیں، میرے سینئر ہیں، میں ان کو سینے سے لگا کے کٹھے لے کے کٹھے چلیں گے۔ اگر نہیں بھی ملتی تو یاسین جامڑوں پیچھے نہیں ہٹے گا، اپنی جان تو دے سکتا ہے، مزدوروں پہ وار کرنے نہیں دے گا ان قاتلوں کو۔ ان قاتلوں کو وار کرنے سے پہلے ان پر وار کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور میں آخری شعر کے ساتھ اپنی جگہ لوں گا۔ جب کبھی سودا ہو ضمیر کا، جب کبھی سودا ہو ضمیر کا، تو ڈٹ جاؤ حسین کے انکار کی طرح۔ تو دوستو، ساتھیوں، بہت مہربانی۔ اور پریس کانفرنس میں تمام ویڈیو، تمام کاغذ، تمام پروف میڈیا کو دوں گا، اور انشاءاللہ تعالی ان کا اب گھیرا تنگ کروں گا۔ ان کو اب GP گاڑیوں میں اور لگژری مکانوں میں رہنے نہیں دوں گا انشاءاللہ تعالی۔ اب یہ جنگ شروع انہوں نے کی ہے، اختتام انشاءاللہ یہ اسٹیل مل کا محنت کش کرے گا۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔